अस्सलाम वालेकुम डिफेंस अपडेट्स में बांग्लादेश की चीन से J-10C एक्विजिशन से मुतालिक बातचीत की खबर पर बात करेंगे। रूसी फिजाइया को मजीद Su-35 के डिलीवरीज, मिस्र की कोरियन एयरक्राफ्ट एक्विजिशन, ऑस्ट्रेलिया समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, बांग्लादेश के बारे में इतलात है कि उसने चीन के साथ गवर्नमेंट लेवल पर हालिया दिनों में मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट की एक्विजिशन से मुतालिक बातचीत की है। ख्याल रहे कि बांग्लादेश की एयरफोर्स गुज़श्ता काफ़ी अरसे से नए मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट की एक्विजिशन की कोशिशों में है और इस मकसद के लिए माजी में भी कई ऑप्शंस एक्सप्लोर की जा चुकी हैं। ताहम बांग्लादेश के चीफ एडवाइजर के हालिया दौरे चीन के दौरान मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों सरबराहान मुमलिकत के दरमियान जहाँ दीगर अमूर पर बातचीत और ताउन को फरोग देने के लिए आमादगी का इजहार किया गया है, वहीं बांग्लादेश की जानिब से अपनी एयरफोर्स के लिए मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट की एक्विजिशन से मुतालिक भी चीन से बाकायदा बातचीत की गई है। ख्याल रहे कि अब से कुछ अर्सा पहले बांग्लादेश के हवाले से ये रिपोर्ट सामने आ चुकी है कि वो पाकिस्तान और चीन के मुश्तरका तौर पर तैयार करदा JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की एक्विजिशन भी एक्सप्लोर कर चुका है। जबकि चीन की अगर बात करें तो चीन की तरफ से मुमकिन तौर पर J-10C फाइटर एयरक्राफ्ट आने वाले अरसे में बांग्लादेश को बाकायदा ऑफर किया जा सकता है। इससे पहले चीन के बांग्लादेश में तैनात सफीर भी अपनी मीडिया गुफ्तगू में इस बात का इजहार कर चुके हैं कि चीन न सिर्फ बांग्लादेश की नेवी बल्कि उसकी एयरफोर्स की भी रिक्वायरमेंट के पेश नजर हाईली एडवांस वेपन्स बांग्लादेश को फरोख्त के लिए ऑफर कर सकता है। बांग्लादेश की एयरफोर्स इस वक्त सोवियत साख्ता MiG-29 फाइटर एयरक्राफ्ट पर रिलाई कर रहा है, जो महदूद तादाद में बांग्लादेश की एयरफोर्स को सर्व कर रहे हैं। गो के इन तैयारों को 2014 में अपग्रेड भी किया जा चुका है। ताहम बांग्लादेश अपनी एयरफोर्स को मॉडर्नाइज करने की गर्ज से गुज़श्ता काफी बरसों से नए फाइटर एयरक्राफ्ट की एक्विजिशन और उनको इंडक्ट करने की कोशिशों में है। बांग्लादेश की एयरफोर्स में इस वक्त चाइनीज साख्ता F-7 तैयारे भी सर्व कर रहे हैं, जबकि बांग्लादेश की जानिब से नियर फ्यूचर में चीन और पाकिस्तान के मुश्तरका तौर पर तैयार करदा JF-17 थंडर या फिर J-10C तैयारों में से किसी एक का इंतखाब किया जा सकता है। इधर चीन की तरफ से तैयार करदा न सिर्फ सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स बल्कि कई तरह की शिप्स भी चीन बांग्लादेश को फरोख्त कर चुका है। आपकी इस डेवलपमेंट के बारे में क्या ओपिनियन है? कमेंट करके अपनी राय का इजहार जरूर करें। फ्रेंड्स, ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के सीनियर ऑफिशियल ने रीसेंट मीडिया टॉक में इस बात की तस्दीक की है कि ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स को हालिया दिनों में ग्लोबल कॉम्बैट एयर प्रोग्राम यानी GCAP से मुंसलिक ऑफिशियल्स ने गैर रस्मी ब्रीफिंग दी है। ये बात ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के सीनियर ऑफिशियल ने एवलॉन ऑस्ट्रेलियन इंटरनेशनल एयर शो के दौरान मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कही। ख्याल रहे कि GCAP यानी ग्लोबल कॉम्बैट एयर प्रोग्राम बुनियादी तौर पर बरतानिया, इटली और जापान का मुश्तरका नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम है, जिसके तहत तीनों ममालिक अपनी एयरफोर्स की फ्यूचर रिक्वायरमेंट्स के पेश नजर 6th जनरेशन फाइटर जेट पर काम कर रही है। GCAP प्रोग्राम के तहत तीनों ममालिक 2035 तक 6th जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को बाकायदा डिप्लॉय करने के लिए काम कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया अपनी एयरफोर्स के जेर इस्तेमाल F/A-18F सुपर हॉर्नेट तैयारों को रिप्लेस करने के लिए नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट अक्वायर करने का मंसूबा रखता है। इधर बरतानिया, इटली और जापान के मुश्तरका तौर पर तैयार किए जाने वाले नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट में अब से कुछ अर्सा पहले सऊदी अरब की जानिब से भी दिलचस्पी का इजहार किया गया था। ताहम कंसोर्शियम के कुछ रुकन ममालिक की जानिब से सऊदी अरब की इस प्रोग्राम में मुबैना शमूलियत को रिजेक्ट कर दिया गया था। दूसरी जानिब चीन और अमेरिका के दरमियान नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को फील्ड करने के हवाले से कोशिशें काफी तेज हो गई हैं, जहां अमेरिका की जानिब से अभी तक F-47 का इंतखाब किया जा चुका है और नियर फ्यूचर में नेवी के लिए भी नेक्स्ट जनरेशन प्लेटफॉर्म का इंतखाब कर दिया जाएगा। वहीं चीन 2 नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को पहले ही टेस्ट फ्लाई कर रहा है। ऐसे में यूरोप समेत अमेरिका के दीगर इत्तेहादी, जिसमें ऑस्ट्रेलिया और जापान भी शामिल है, वो भी नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को 2035 तक फील्ड करने की कोशिशों में है। फ्रेंड्स, रूस की यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कारपोरेशन यानी UAC ने इस बात की तस्दीक की है कि रोस्टेक स्टेट कारपोरेशन की जानिब से रशियन एयरफोर्स को Su-35S मल्टी रोल फाइटर के इस साल के पहले बैच की डिलीवरीज कर दी गई हैं। वो के इस बैच में तादाद डिस्क्लोज नहीं की गई। ताहम मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुमकिन तौर पर रशियन एयरफोर्स को साल 2025 के इब्तदाई बैच के तहत टोटल 4 Su-35S मल्टी रोल फाइटर प्रोवाइड किए गए हैं। गुज़श्ता बरस भी इस तैयारे की रशियन एयरफोर्स को डिलीवरीज का सिलसिला
سلسلہ جاری رہا تھا اور اب اس سال کے ابتدائی 3 ماہ میں رشین ایئر فورس کو ابتدائی بیٹ ڈیلیور کر دیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ رشیا اپنے Su-35S ملٹی رول فائٹر کو حالیہ یوکرین جنگ میں بھی ایکسٹینسولی یوز کر رہا ہے۔ ادھر UAC کے سینئر آفیشلز کا کہنا ہے کہ کمپنی کی جانب سے ہائی ڈیمانڈ ایئر کرافٹ کی پروڈکشن کو ایکسیلریٹ کرنے کی کوششیں جاری ہیں اور کمپنی کی جانب سے Su-34 اور Su-35 کے علاوہ Su-57 ایئر کرافٹ کی پروڈکشن کو ریمپ اپ کیا جا رہا ہے۔ رشین ایئر فورس کی ماڈرنائزیشن اسٹریٹجی کے تحت Su-35S کی ایکوزیشن اس کی ماڈرنائزیشن اسٹریٹجی میں کلیدی سمجھی جا رہی ہے اور شاید یہی وجہ ہے کہ بڑی تعداد میں یہ طیارے 2024 میں بھی ڈیلیور کیے جاتے رہے ہیں۔ مراکش کی ایئر فورس کے بارے میں اطلاعات ہے کہ اس کو ترک کمپنی بیکر کی جانب سے اکینجی ڈرون کا ابتدائی بیٹ ڈیلیور کر دیا گیا ہے۔ مراکش کی ایئر فورس کے لیے اکینجی ڈرون کی ڈیلیوریز 2025 کے فروری کے لیے پلانڈ تھی، تاہم یہ تقریباً 1 ماہ کی تاخیر کے بعد لیٹسٹ رپورٹ کے مطابق مراکش کی ایئر فورس کو ڈیلیور کر دیے گئے ہیں۔ مراکش کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے اپنی ایئر فورس کے لیے اکینجی ڈرون کا موڈیفائڈ ورژن بیکر کمپنی سے ایکوائر کیا ہے، تاہم ان ڈرونز کی ٹوٹل تعداد کو ڈسکلوز نہیں کیا گیا۔ مراکش نے ریسنٹ پاس میں ہی اپنی ملٹری ماڈرنائزیشن کا سلسلہ شروع کیا ہے، جس کے تحت وہ نہ صرف امریکہ بلکہ دیگر سپلائر سے بھی ویپنز ایکوائر کر رہا ہے۔ مراکش نے ریسنٹ پاس میں اسرائیل سے سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز بھی ایکوائر کیے ہیں، جبکہ ان ڈرونز کے علاوہ امریکی ساختہ ہائی موبیلٹی آرٹلری راکٹ سسٹمز اور F-16 بلاک 70 ایئر کرافٹ بھی ایکوائر کیے جا رہے ہیں۔ مصر کی جانب سے اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ وہ ساؤتھ کوریا کے تیار کردہ F-50 لائٹ کامبیٹ پلس ٹرینر ایئر کرافٹ سے متعلق بات چیت کر رہا ہے۔ مصر پہلے ہی ساؤتھ کوریا سے K9 تھنڈر سیلف پروپیلڈ ہوئٹزرز ایکوائر کر چکا ہے، جبکہ ریسنٹ ڈیز میں F-50 لائٹ کامبیٹ پلس ٹرینر ایئر کرافٹ کی ایکوزیشن سے متعلق بات چیت اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ مصر آنے والے عرصے میں ساؤتھ کوریا سے مزید ویپنز بھی ایکوائر کر سکتا ہے۔ خیال رہے کہ ساؤتھ کوریا انڈونیشیا کے ساتھ مل کر KF-21 کے نام سے 4.5 جنریشن کامبیٹ ایئر کرافٹ بنا رہا ہے، جسے نیئر فیوچر میں باقاعدہ میس پروڈیوس کیا جائے گا۔ اگر مصر کی جانب سے F-50 ساؤتھ کوریا سے ایکوائر کیے جاتے ہیں تو ہماری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق نیئر فیوچر میں مصر یقینی طور پر KF-21 4.5 جنریشن فائٹر ایئر کرافٹ کو بھی کنسیڈر کر سکتا ہے۔ مصر کی جانب سے گزشتہ کافی عرصے سے لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ ایکوائر کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں اور اس مقصد کے لیے مصر ماضی میں انڈیا کی طرف سے پرپوزڈ LCA تیجز اور چین اور پاکستان کے مشترکہ طور پر تیار کردہ JF-17 تھنڈر بلاک 3 کی آپشن بھی ایکسپلور کر چکا ہے۔ فرینڈز، انڈیا کی DRDO یعنی ڈیفنس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ انڈین نیوی کے لیے لانگ رینج لینڈ اٹیک کروز میزائل پروجیکٹ پر کام کر رہی ہے۔ DRDO اس پروگرام کے تحت 1500 کلومیٹر رینج رکھنے والے ایسے لانگ رینج لینڈ اٹیک کروز میزائل پر کام کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے، جس کے تحت انڈین نیوی کو سب مرین لانچ لینڈ اٹیک کروز میزائل پرووائڈ کیا جائے گا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق DRDO کی جانب سے اس میزائل کے لیے ایسا یونیورسل ڈیزائن انشور کیا جائے گا جس کے تحت یہ میزائل انڈین نیوی کے زیر استعمال کلو اور کلواری کلاس سب مرین پر استعمال کیا جا سکے گا، بلکہ فیوچر کی جرمن ساختہ U-214 سب مرینز اور مقامی پروجیکٹ 76 سب مرینز پر بھی 2030 کے بعد اس میزائل کو ڈپلائی کیا جا سکے گا۔ اس لینڈ اٹیک کروز میزائل کے لیے 2028 کی ڈیٹ طے کی گئی ہے، جس کے تحت یہ میزائل ڈیولپ کر کے نیوی کو پرووائڈ کیا جانا ہے۔ فرینڈز، ترک کمپنی بیکر کی جانب سے اپنے منی سمارٹ کروز میزائل کو ایک مرتبہ پھر TB2 ڈرون کے ساتھ ٹیسٹ فائر کیا گیا ہے۔ حالیہ ٹیسٹ کا بنیادی مقصد اس AI ٹیکنالوجی سے لیس منی کروز میزائل کی سسٹم آئیڈینٹیفیکیشن اور ڈائیو ٹیسٹ کو یقینی بنانا تھا۔ خیال رہے کہ کمان کش-1 کے نام سے اس منی سمارٹ کروز میزائل کو خاص طور پر اسمال ڈرون جیسا کہ TB2 کے لیے ڈیزائن اور ڈیولپ کیا گیا ہے اور حالیہ دنوں میں کمان کش-1 کا یہ تیسرا ٹیسٹ ہے جو TB2 ڈرون کے ساتھ کیا گیا ہے۔ کمان کش-1 140 کلومیٹر سے زائد کی رینج پر AI ٹیکنالوجی سے لیس خوبیوں کے ساتھ مختلف نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ کمپنی کی جانب سے کمان کش-2 کے نام سے بھی پہلے ہی سمارٹ کروز میزائل متعارف کرایا جا چکا ہے، جسے نہ صرف ڈرونز بلکہ موونگ پک اپ ٹرک سے بھی لانچ کیا جا سکتا ہے۔ خیال رہے کہ ترک کمپنی بیکر نے حال ہی میں اپنے TB3 ڈرون کے ساتھ راکٹسان کے تیار کردہ UAV-122 سپر سونک میزائل کو اسٹیشنری سی ٹارگٹ کے خلاف پن پوائنٹ ایکوریسی سے ٹیسٹ کرنے کا کامیاب مظاہرہ کیا تھا۔ ترکیہ کی جانب
سے جہاں مختلف نوعیت کے ویپنز ڈیولپ کیے جا رہے ہیں، وہیں ان کے ساتھ کئی طرح کے سمارٹ منیشنز کی انٹیگریشن اور ٹیسٹنگ بھی مرحلہ وار جاری رہتی ہے۔ حالیہ TB2 ڈرون سے کمان کشف-1 منی سمارٹ کروز میزائل کا ٹیسٹ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔